बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तो चुबशान कोशर खबरनाम बशुस तुहंद मेज़बान मीर हिलाल हाजुरी हज़र खिदमत नाज़रीन सारी ब्रो वक्फ तरमीमी बिल मुतलिक ये खबर जे पार्लियामेंटस मज आय आज मुतनाज़ा वक्फ प्रॉपर्टी बिल मरकजी अक़लियती उमूर वज़ीर किरण रिजिजू सिंद तरफ ऐवानस मज पेश करना अथ दौरान वोन बिल हिंद खुदखाल बयान करान वज़ीरन जे ये बिल आई वन सारनी मुसलमान ग्रुपन मज थावन तिमो वोन जे अत तहत आसि कमजोर तबकन सत जनानन ते शिरकत करनुक मौका तिमो वोन जे सेंट्रल वक्फ काउंसिलस मज आसन वन 22 मेंबर यमन मज दोन जनानन सान मुसलमान मेंबरन हुंद तादाद 10 आसि येल जन 4 मेंबर गैर मुस्लिम ते आसन अमे अलावा आसन 3 MP 2 साबिक जज अख वकील एडिशनल सेक्रेटरी मरकजी सरकार बोर्ड के मेंबरन मज शामिल इंक्लूसिव बनाना चाहते हैं। आपका पुराना प्रावधान को हटा करके अब हमने कहा है कि वक्फ बोर्ड में शिया भी रहेंगे, सुन्नी भी रहेंगे, बोहरास भी रहेंगे, आगा खानिस भी रहेंगे, मुसलमानों में जो बैकवर्ड है पिछड़े लोग हैं वो भी रहेंगे और साथ साथ में महिला भी रहेंगे और एक्सपर्ट नॉन मुस्लिम भी रहने का प्रावधान रखा गया है। सब स्वागत करना चाहिए, इसको किसी को आपत्ति होने का कोई जरूरत नहीं है। उसके बाद सर मैं थोड़ा सा इसको विस्तार करके बताना चाहता हूं। मेरा ही खुद का एग्जांपल मैं देता हूं। मान लो मैं मुस्लिम नहीं हूं लेकिन मैं माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर हूं, तो मैं सेंट्रल वक्फ काउंसिल का चेयरमैन होता है। तो मेरे होने के बावजूद उसके बाद टोटल 4 नॉन मुस्लिम हो सकता है वक्फ काउंसिल में मेंबर, और उसमें मैक्सिमम 4 नॉन मुस्लिम के साथ साथ में 2 महिला कंपलसरी है। 2 महिला होना ही चाहिए सर। उसके बाद सर स्टेप अभी आप पूरा वक्फ बोर्ड देख लीजिए, महिला कहाँ है? महिला को भी रखा ही नहीं, वो सिर्फ बातें करते हैं। सर 22 सर मैं स्पेसिफिक बताना चाहता हूं। सेंट्रल वक्फ काउंसिल में टोटल 22 मेंबर्स में 4 नॉन मुस्लिम से ज्यादा मेंबर नहीं हो सकते हैं। एक्स ऑफिशियो का पद को मिला करके 3 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होगा। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट तो किसी धर्म का हो सकता है। जब इलेक्शन करते हैं तो कोई भी धर्म का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या MLA बन सकते हैं। सर 10 मेंबर मुस्लिम कम्युनिटी से होगा, 2 फॉर्मर जजेस होंगे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के, 1 एडवोकेट ऑफ नेशनल एमिनेंस मेंबर रहेंगे, 4 पर्सन्स ऑफ नेशनल एमिनेंस फ्रॉम वेरियस फील्ड। ये तो कई कमिटियों ने इसको सिफारिश किया है, और एडिशनल सेक्रेटरी या जॉइंट सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसमें रहेंगे। आउट ऑफ 10 मुस्लिम मेंबर्स 2 महिला अनिवार्य है, ये हमने प्रावधान रखा है। सेकुलर इंक्लूसिव बनाना चाहते हैं। आपका पुराना प्रावधान को हटा करके अब हमने कहा है कि वक्फ बोर्ड में बोलने का मौका मिलने वाले हैं, तो कम से कम बात को शांति से सुनने के बाद आप अपना बात रखिए। ये कोई तरीका नहीं होता है सर। अध्यक्ष महोदय, ये जो उन्होंने गुमराह करने का कोशिश किया गया है, ये मैं कुछ केसेस आपको बताना चाहता हूं। सर आप देखिए आर्टिकल 25(1) क्या कहता है? संविधान का अनुच्छेद आर्टिकल 25(1) कहता है, सब्जेक्ट टू पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी एंड हेल्थ एंड टू द अदर प्रोविजंस ऑफ दिस पार्ट, all the persons are equally entitled to freedom of conscience and the right freely to profess, practice and propagate religion. सर गवर्नमेंट किसी भी धार्मिक व्यवस्था को, किसी भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन कोई धार्मिक काम में हस्तक्षेप करने नहीं जा रहा है, ना ही वक्फ बोर्ड
किसी धार्मिक स्थल का व्यवस्था में कोई भी तरीके से हाथ डालने का प्रावधान है। नाज़रीन, ये कथ बड़ गौर तलब ज़ुतोवन मेंबरन हुंद युस काउंसिल आसे अत मज आसन 10 मेंबर मुसलमान तो बाकी यम जन 12 मेंबर आसन तम खतर चूंकि यम MP आसन यह अत मज यह करार दिन आमुत क्या कि तम MP गसन मुसलमान आसन। नंबर 1 यम सबक जज अत मज आसन चाहे हाई कोर्ट गसन या सुप्रीम कोर्ट गसन तिहंद खतर तह जरूरी क्या कि तम गसन मुसलमान आसन। और अमे अलाव युस जॉइंट सेक्रेटरी वक्तुक तमे मरकजी सरकार तम खतर यह जरूरी क्राइटेरिया आमुत थवन क्या कि सह मुसलमान आसन। तो अवकिन युस अख वकील अमे खतर तथ खतर जरूरी क्या कि सह वकील गि मुसलमान आसन, बल्कि यम हेकन कुन त मजहबक गित। तो ये अमे बिल हुंद इस तजवीज़ दिन आय अमुक ये बड़ बारीक बिनी सान वुचान तो अत मज तकरीबन 10 ज़ुतोवह मज 10 यम जन मुसलमान आसन जरूरी गसन। बाकी यथ मुल्कस मज रोजान चूंकि ये वुचान कि यितिस बड़िस पार्लियामेंटस मज कहीं त वजीर या सरकार हिस्स वनकन मुसलमान। माइनॉरिटी अफेयर्स यानी अकलियती उमूर यथ वनान तथ मज वुचान कि अकलियती उमूर किस वजीर सह मुसलमान कहें, हालांकि मुसलमान ये बड़ बार माइनॉरिटी। तो अव किन मुसलमान अंदर ये खदश पगह अगर अत वक्फस मुतलिक या अमच प्रॉपर्टी मुतलिक कह त फैसला नुन आसे वक्फस मज आसित यह मुसलमान हिंज ज़ाती या सो प्रॉपर्टी यस तिमन तोहफन वक्फ कर्मच आसान सिर्फ अम पर्पज खतर कि मुसलमान हिंद बहबूद खतर गस कम तथ वक्फ काउंसिलस मज त आसे मुसलमान अकलियतस मज। यपर अपोजिशन जमातन हिंदो मेंबरों त आज पार्लियामेंटस मज यह बिल मुसलमान खिलाफ करार दिसमज। तिमो वोन यह बिल न सिर्फ मुसलमान खिलाफ बल्कि मुल्क किस आयनस खिलाफ त। हिज़्ब इख्तिलाफ के मेंबरों दिस यह बिल मुसलमान बदनाम करने अलावा मुल्क फुटरावनस बराबर करार। जो कहता है कि हमारा भारत में हर व्यक्ति को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता और साथ साथ में यह कहता है कि व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता। ये बिल आज इस संविधान के इस जो मूल जो ढांचा है उस पर आक्रमण है और इनकी जो पूरा जो भाषण था वो हमारे संविधान के इस मौलिक अधिकार पर, हमारे संघीय ढांचे पर एक आक्रमण था। आज इस सरकार का इस बिल के द्वारा 4 इनके मूल उद्देश्य। पहला मूल उद्देश्य है कि संविधान को कमजोर करना, टू डाइल्यूट द कॉन्स्टिट्यूशन। इनका दूसरा उद्देश्य है भ्रम फैलाना, टू डिफेम द माइनॉरिटी कम्युनिटीज ऑफ इंडिया। इनका तीसरा उद्देश्य है टू डिवाइड द इंडियन सोसाइटी। हमेशा हमारे बीच में एक लिटिगेशन चलता रहे, मसला और बढ़ता जाए, ये उनका उद्देश्य है। और चौथा इनका उद्देश्य डाइल्यूट, डिफेम, डिवाइड, और चौथा इनका उद्देश्य है टू डिसएनफ्रेंचाइज द माइनॉरिटी कम्युनिटीज। आज माइनॉरिटी कम्युनिटीज के प्रति अपनी संवेदना जता रहे हैं। सर, कुछ हफ्ते पहले देश में विभिन्न जगहों में लोगों ने ईद की शुभकामनाएं एक दूसरे को दी, और क्या आपको पता है कहां इनकी डबल इंजन की सरकार ने लोगों को रास्ते पे ईद का नमाज भी पढ़ने दी। नाज़रीन, मुल्क किस बड़िस ऐवान पार्लियामेंटस अंदर पेश करना आमच वक्फ तरमीमी बिल पे ये हिज़्ब इख्तिलाफ जमत युंद तादाद लगभग 293 तीन मेंबरन हुंद तत हिज़्ब इख्तिलाफ के मेंबरन हुंद तादाद 249 अमकिन ज़्यादा चांसेस कि यह बिल हेकि पास त गसित, चूँकि सारे नजरा नीतीश कुमार ने जमात पे यानी JDU पे तमो अमि बिल हुंद पार्लियामेंटस अंदर तुंद MP तमो तुंद अमिक सपोर्ट करन इंदे दितमुत। तो अम पे DMK तिमन पे नजर कि तिम क्या कर। हालांकि वारियाव जमातों
اپوزیشنس اندر یہ کت ورنم یہ بہار انتخابوں خاطر یہ بل ان آمت کینسو وون کہ یہ ہندو مسلم تلنے خاطر ان آمت کینسو وون یہ ملک پھٹراؤن خاطر ان آمت تکیازِ اگر یہ بل پاس گئی ام سۭتۍ ہیٚکہِ مسلمان ہند دل مجروح گژھِتھ اور مسلمان باسہِ کہ زن چھ تمن سۭتۍ میانمار کٮ۪ن مسلمان ہند پٲٹھۍ ٹریٹمنٹ کرنہٕ یِوان اوکن چھ PDP صدر محبوبہ مفتی تہِ چھےٚ وقف ترمیمی بل مسلمان پہ حملہ کرنس برابر قرار دیتمت تمو وون زِ ملکچ ہندو برادری پزِ برونٛہہ کُن یُن تہٕ BJP چہِ پالسی خلاف آئین کے تحفظ باپت پنٕنۍ آواز بلند کرٕنۍ PDP صدر محبوبہ مفتی وون زِ ملکہٕ کٮ۪ن لُکن پزِ ہندوستان پھٹراون والٮ۪ن خلاف یکجا گژھُن تہٕ اتھ بلہِ مخالفت کرٕنۍ. مسلمانوں کو تنگ کرنے کی، مسلمانوں کو بے اختیار کرنے کی ایک سازش ہے اور اس میں مجھے امید ہے BJP سرکار سے تو میں کوئی امید نہیں. پچھلے 10-11 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کس طرح مسلمانوں کو لنچ کیا جاتا ہے، مسجدیں توڑی جاتی ہے، قبرستانوں پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. مگر جو اس ملک کا جو ہمارے ہندو بھائی ہیں ان کو سامنے آنا چاہیے، کیونکہ یہ ملک گاندھی کا ملک ہے، یہ کانسٹیٹیوشن کے حساب سے چلنا چاہیے، یہ ان کے ایجنڈے کے حساب سے نہیں چلنا چاہیے. تو اگر وہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک میانمار کی طرح بنے یا ہمارے مسلمانوں کے ساتھ وہی ہو جو کشمیری پنڈت کہتے ہیں ہمارے ساتھ کشمیر میں ہوا، اور جس کے لیے ہم لوگ ابھی بھی شرمندہ ہیں، جس کے لیے ملک کے لوگ ابھی بھی ہمیں تانا دیتے ہیں، تو کل کو اگر ہمارے ملک کے لوگ تماشا دیکھتے رہیں گے اور ملک کو تتر بتر کرنے میں کوئی نہیں روک سکتا. جو اس وقت BJP کی پالیسی ہے ملک کو توڑ رہے ہیں. یہ تو اپنی سرکار چلائیں گے، چاہے اور 5 سال چلائیں یا زیادہ چلائیں، مگر آخرکار ان کو بھی جانا ہے. تو اس لیے ملک کے لوگوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ان کو سامنے آنا چاہیے، اور یہ جو زیادتی ہو رہی ہے اس وقت وقف بورڈ کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی. ممبر اسمبلی تو پیپلز کانفرنس چیئرمین سجاد غنی لونن وونمت وقف پراپرٹی مسلمان ہز ملکیت تو ات ستھ سرکارس مداخلت کرنک کھانا حق. تمو وون وقف مسلمان ہند مذہبی معاملہ تو ات مز پزِ سرکارس کھانا مداخلت کرن. تمو وون یہ اگر یہ بل پاس کرنا آئی تمن امید پگہ اگر کھانا سیکولر سرکار ملکس اندر یہ تم کرن ات بل واپس. یہ کلیکٹیو اونرشپ ہیں، دے آر کلیکٹیولی اونڈ بائی دا مسلمز آف دس کنٹری، اور یہ حق بنتا ہے ان مسلمانوں کا کہ وہ اپنے سسٹم سے، اپنے اداروں سے ڈیسائیڈ کریں کہ ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے. اسٹیٹ کا ریلیجن سے کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہونا چاہیے. نہ ہم ایڈوکیٹ کرتے ہیں کسی اور ریلیجن کے ساتھ یا ہمارے ریلیجن کے ساتھ. یہ گراس انٹرفیئرنس ہے، یہ ہمارا معاملہ ہے، یہ ہمارے اس کا ریلیجن کا معاملہ ہے. آئی وڈ سی اٹس another right wing trespass onto the rights of the Muslims. And I just hope that nothing is carved in stone. Let's hope that at a future date, a more secular government would reverse such gross interference. آپ کو لگتا ہے آنے والے وقت میں یہ پراپرٹی جو ہے وہ ڈسبرس ہو سکتی ہے؟ Yes, it is اپنی انہوں نے اس میں سرکار کو بھی لایا ہے. یہ صدیوں سے ہے. جو مسلمان ہیں وہ اونرز بھی ہیں اور وہی ڈیسیجن لیتے ہیں. جیسے جو ہماری پراپرٹیز ہیں پرسنل، اس میں بھی ہم ہی ڈیسیجن لیتے ہیں. تو یہ سمجھ نہیں آتی یہ کیا کر رہے ہیں، کس کو اپیز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یا ہمیں جو ہے ہمارے جو حقوق ہیں مطلب ہمارے رائٹس کو ختم کرنے کی بات ہے. سابقہ چیئرمین جموں کشمیر وقف بورڈ تو کانگریس پارٹی ہند MLA نظام الدین بٹن وقف ترمیمی بل مسلمان خلاف قرار دِژمٕژ. تمو وون مرکزی سرکارس پزِ نہٕ مسلمان ہند اثاثہ ختم کرن بلکہ پزِ تمن ہندوستانک گنگا جمنی روایت برقرار تھوِتھ یہ بل رد کرن. بڑے امام صاحبان کو بھی کہا تھا کہ شاید یہ ادارہ ہم سے چھینا جائے گا، اور وہی ہوا. ہم روک نہیں سکے. آج جو بل ہے یہ قطعی طور ایک امتیازی بل ہے. مسلمانوں سے ان کا عقیدہ، ان کی اپنی پونجی جو بیواؤں کے لیے، بیت المال جو بیواؤں کے لیے، کمزوروں کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے بنا تھا، یا جنہیں گورنمنٹ سیکٹر میں امپلائمنٹ کرنے کا شوق نہیں تھا، شوق سے وقت میں چھوٹی سی تنخواہ پہ ملازمت کرتے تھے، ان کے ساتھ جڑا تھا، اور آستانوں کے تقدس کے ساتھ. ہماری اس میں دینی تشخص کا بھی دخل ہے. مجھے نہیں معلوم یہ بل کس طریقے سے اب پاس ہوگا، لیکن ہماری اپیل رہے گی مرکزی سرکار سے کہ یہاں آئین میں مذاہب کی آزادی ہے. آپ ایک مخصوص بلیف سیکشن کو، ڈیووٹ سیکشن کو، ان سے ان کا سرمایہ، ان کی پہچان اور ان کا اثاثہ چھین رہے ہو، جس میں کل کو ان کا عمل دخل نہیں رہے گا. اور جو اس کی شبیہ ہے، ایک یونیک شبیہ ہے
जिसमें इस्लामिक कंपोनेंट ज्यादा है, उसमें भी हेर फेर हो रहा है। हिंदुस्तान को बचाने के लिए यहाँ की परंपरा, तारीख, जो सिविलाइजेशन की एक एकता की रही है, उसको बचाने के लिए और मुसलमान को ये एहसास दिलाने के लिए कि तुम्हारी कुर्बानियों का सिला ये वतन है और ये तुम्हारा भी है, वो इसको मद्देनजर रख के सबक वजीर तो पैंथर्स पार्टी हिंद लीडर डॉक्टर हर्षदेव सिंघन जम्मू कश्मीर किस नए वजीर आला चौधरी सुरेंद्रस खिलाफ पुलिस स्टेशनस मज शिकायत दर्ज करम, यथ तहत तमो पक्का डंगा पुलिस स्टेशनस मज मामल दर्ज करनो। आज एहतजाज करान वोन तमो नए वजीर आलान हालिया मुलाकात दौरान तिमन सत बेइज्जती करम, यम पत तमो तिहंदिस दफ्तरस निश एहतजाज ति कोर। तमो डिप्टी चीफ मिनिस्टरस पे राह खोलम तमो तिमन खिलाफ न सिर्फ नाजेबा सलूक वर्तोमुत बल्कि बेइज्जती ति करम। चीफ मिनिस्टर सुरेंद्र चौधरी के पास गया, जब मैंने मेमोरेंडम वहाँ रखा तो उन्होंने उठा के उस मेमोरेंडम को नीचे फेंक दिया। मैंने कहा ये क्या कर रहे हो आप? मैं मेमोरेंडम लेकर आया। कहता धरने बड़े देता। मैंने कहा धरने तो एक संवैधानिक अधिकार है हमारा। उन्होंने मेरे दफ्तर के बाहर धरना दिया था। मैंने कहा आप भी जवाबदेह हैं, लोगों को अकाउंटेबल है। यहाँ प्रधानमंत्री के बाहर भी धरने लगते हैं, पार्लियामेंट के बाहर धरने लगते हैं, तो आप तो सिर्फ डिप्टी, कहता मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर होना मेरे बाहर धरना नहीं कोई लाई सकता है। मैं ये तो संविधान ने अधिकार दिया, आपका शायद अलग संविधान होगा, मुझे मालूम नहीं था। तो उसने माँ बहन की गाली मुझे दे दी और मैंने उसको इतराज किया। मैंने कहा ये भाषा आप कहाँ से सीखी आपने? ये कौन सी भाषा बोल रहे हो? इतनी अभद्र भाषा जो है वो जायज नहीं है। तो उसने कहा उठाओ इसको। उसने 2-3 और गालियां दी और स्टाफ को और सिक्योरिटी वालों को बुलाकर 20 आदमी मेरे को ऊपर टूट पड़े और मेरे कपड़े फाड़ दिए। ये यहाँ से फाड़ दिए, ये है, और घसीट कर मुझे 20 आदमियों ने उसके दफ्तर से बाहर फेंका। तो अगर मेरे साथ ये हो सकता है, मैं मिनिस्टर भी रहा हूँ, अवार्ड मुझे हर जगह मिले हैं, यहाँ जम्मू कश्मीर में मिले, बाहर भी मिले। मैंने एक FIR यहाँ लॉन्च की है सुरेंद्र चौधरी के खिलाफ कि उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि कानून तो किसी की। नाज़रीन, खबरों हंद सिलसिल जारी है, रुको अके तजारती वक्फ बाबत। मटन तो है सबकी फेवरेट, और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं, जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। जो लाए तेजपन हर एक निवाले में और मिर्च जो बनता है लज्जत के विश्वास और प्यार से। लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए हर जायके में एक गजब सा तीखापन और बढ़ाए खाने का स्वाद दुगना। आज ही ले आइए लज्जत का रेड चिली पाउडर। नाज़रीन, वक्फा तुहंद दोबारा खैर मकदम। बुगाम चौधरी कोर आज मुकामी लुको आब नासाफ आब सप्लाई करनस पे जल शक्ति महकमस खिलाफ एहतजाज। अथ दौरान कोर मुकामी लुको वाटर फिल्ट्रेशन प्लांटस ते कुल्फ। एहतजाज करन वाले वोन नासाफ आब फराहम करने किन इलाक के लुकन मुख्तलिफ बीमारियों मज मुबतला सपदन खतरे। तमो मौजूदा सरकारस तो PHE महकम किन जिम्मेदारन मुतालबा कोर्मुत इलाकस मज साफ आबश फराहमी यकीनी बनाने बापत गसन फूरी कदम तुलन। यपोर लगभग 3 कतर वुचमुत अत मन सारी हाहाकार मचावान। युस जन PHE डिपार्टमेंट यह कमजोरी इत कन मौजूद कनेक्शन पत सह खाली अकाउंट मानियो तुम बुत डिस्ट्रीब्यूट कर अड़ोट योकुन अच्छा अड़ोट ढूनवर अड़ोट योर मगर योर बुगाम या टंकी कुन खसान अज आज तुंद हथिमिस तथ क्या वजह तथ वजह यम सात डिपार्टमेंट तथ बैड इंजीनियरिंग बहान सु दोन गावन दोन हलकन अकाउंट आब ये जन ढूनवर कम से कम 50-60 चूल लगभग बुगाम पटवर 400 चूल यह अकाउंट आब यह कोत वाय वन यम सात यह प्रेशर योर करान कह बहुत गुजारिश करान
یُس زن ایگزن صاحبہ چھِ اَسہِ اَتہِ نَس چھِ تِمن خٲمی یُس زن ییٚتٮ۪تھ ڈسٹربیوٗٹ ییٚتٮ۪تھ گژھان چھُ ڈوٗنۍ کیو بُگام تَتٮ۪تھ لگٲوِنۍ تِم کنٹرول اگر اَکٲے ٲٹھ پتہٕ چھُ آب نہ حظ أڑ ٲنٹ دانہِ پٮ۪ٹھ گژھِ یوکُن کھسُن أڑ ٲنٹ کم گژھِ ہوکُن کھسُن تمہِ خٲطرٕ تھٲیِن تِم اتٮ۪س کنٹرول باقٕے چھُس بہٕ تُہُنٛدِ وسعت ایگزن صاحبس یہِ گُزٲرِش کران یہِ چھُ اَسہِ ترٲومٕژ تہِ ڈپارٹمنٹس یہِ ایپلِکیشن اَسہِ دِیِن بُگامس ژورِ پٮ۪ٹھٕ براہ راست 4 آنچ کنیکشن. جو یہ بُگام دونی واری کی اسکیم ہے ہم JJM میں اس میں فلٹریشن پلانٹ بنا رہے ہیں. جو اس کا را واٹر آ رہا ہے وہ نوہر سے آ رہا ہے. وہ کنیکشن ہمارا واتھورا کے پاس ہے. 40 mm کنیکشن ہمیں اپروڈ کنیکشن ہے جو ہمیں واتھورا سے ہے. پانی وہیں سے آتا ہے دونوں گاؤں کے لیے, بُگام کے لیے بھی اور دونی واری کے لیے. یہ سچ ہے کہ فلٹریشن پلانٹ ابھی ہمارا انکمپلیٹ ہے بٹ یہ غلط ہے کہ وہاں ہم ٹریٹڈ پانی نہیں دے رہے ہیں. ٹریٹمنٹ دونوں طریقے سے ہو رہے ہیں. ہم الم ڈوزیج بھی کر رہے ہیں اور ڈس انفیکشن بھی کر رہے ہیں. میں لوگوں سے اپیل کروں گی کہ جیسے ہمارے وہاں کال ہے وغیرہ ہے جو بھی ندی یہ جو ہمارے چھوٹی چھوٹی کنالز ہیں کیونکہ اس ٹائم جو اریگیشن کا سیزن سٹارٹ ہو گیا ہے لوگ اپنے جو احاطے سے یا باقی چیزوں سے غلازت نکال کے جو آپ کے نیئر بائی کنالز میں ہے وہ ڈال رہے ہیں. ایسا نہ کریں کیونکہ ایسے کرنے سے ہمارے جو پانی کے ہمارے ذخیرے ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں. وہ پرسوں ہمیں تھوڑا سا ایشو ہو گیا تھا دودھ گنگا میں بیکاز آف ٹربیڈیٹی. ہمیں دودھ گنگا پلانٹ سے جو نوہر سے لائن آ رہی ہے وہاں تھوڑا سا ہمیں بلاکیج آ گیا تھا بٹ وی ہیو افیکٹولی ریمووڈ اٹ. ایسا کچھ نہیں ہے کہ دونی واری کی طرف ہے. بیسکلی جو JJM میں جو یہ ہمارا فلٹریشن پلانٹ بن رہا ہے دونوں علاقوں کے لیے بوتھ بُگام ایز ویل ایز دونی واری یہ ہمارا کنسٹرکٹ ہو رہا ہے بُگام دونی واری میں. بُگام سے ہی پانی جائے گا پھر دونی واری کو. جو ہمارا اس ٹائم جو پانی آ رہا ہے نوہر سے جو ہماری 40 mm کی لائن ہے وہ دونوں علاقوں کو جا رہی ہے. اس میں آگے سلوس لگا ہوا ہے وہاں بھی برابر جا رہا ہے یہاں بھی برابر جا رہا ہے. ایسا کچھ نہیں. اس کنال سے ہم نہیں لے رہے ہیں. اڑس کنال جو ہے وہاں سے ہم نہیں لے رہے ہیں. ہم سیدھے نوہر سے لے رہے ہیں. جی بیسکلی آپ کو بھی پتا ہے کہ JJM کا کام چاڈورا میں بہت ہی زور مد سے چل رہا ہے. یہاں 28 فلٹریشن پلانٹس چل رہے ہیں. ہر ایک پلانٹ کی اپنی اپنی پروگرس ہے. اس پلانٹ ہر ایک پلانٹ کے اپنے اپنے فیزز ہوتے ہیں. ان کا پلانٹ بھی بن رہا ہے وہ بھی لاسٹ فیزز میں آلموسٹ 80% ورک کمپلیٹ ہوا ہے. ان کی OST بالکل 100% کمپلیٹ ہے. فلٹریشن پلانٹ میں ان کا تھوڑا ہے اب زیادہ نہیں ہے. انٹرنل ورکس ہے انشاءاللہ کیونکہ آپ کو پتا ہے ونٹر کی وجہ سے تھوڑا کام سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے. وی آر ہوپ فل بائی دس منتھ فلٹریشن پلانٹ ول بی کمپلیٹ. ناظرین کوشر خبر نام تیاند اجازت خدا سوال.